अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर कंपनी के टाउट भी मान गए हैं। दो चीज़ें सामने आई हैं। नंबर एक ये कि हुकूमत पूरी तरह नाकाम हो गई है और सिर्फ खान को रोकने के लिए पाकिस्तान को, इसकी मईशत को और हर चीज़ को तबाह किया गया। नजम सेठी की ये बात तो आपने सुन ली होगी, सोशल मीडिया पर देख भी ली होगी। इससे आगे की बात करने जा रहा हूँ। एक बयानिया बनाया जा रहा है कि कौमी हुकूमत बनेगी। उसके पीछे थॉट क्या है मैंने आपको हिंट कर दिया था। मैं आपको मुसलसल पिछले 2-2.5 साल से ख़ास तौर पर एक चीज़ समझा रहा हूँ। ये मुल्क हमेशा से मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट चलाती आई है, लेकिन इन्हें सामने दुनिया को दिखाने के लिए और अवामी गुस्से को भी एक डायरेक्शन देने के लिए सियासी चेहरा चाहिए होता है। ये चेहरा कभी पीपल्स पार्टी फराहम करती है, कभी शरीफ ख़ानदान फराहम करता है। इमरान खान से जब ये चेहरा मांगा गया और अपनी घनौनी हरकतें करने की कोशिश की गई, तो इमरान खान तब तक तो चेहरा फराहम करने के लिए तैयार थे जब तक कंपनी एहतसाब के हक में थी या दिखावे का ही एहतसाब जो है वो कर रही थी। लेकिन जैसे ही कंपनी अपना असल चेहरा सामने लाई, इमरान खान ने अपना चेहरा फराहम करने से इनकार कर दिया और कंपनी का असल रूप जब सामने आया कि ये तो अवाम दुश्मन लोग हैं, तो हालात बिल्कुल बदल गए और आज इमरान खान मुखालिफ सिमत खड़े हैं और कंपनी मुखालिफ सिमत खड़ी है। अब कंपनी के एक टाउट ने बयानिया बनाना शुरू कर दिया है कि यह हुकूमत कंपनी को वो चेहरा फराहम करने में नाकाम हो गई है। और सबसे बड़ी बात, जो बादशाह सलामत होते हैं उनको अपनी एक्सटेंशन के लिए हुकूमत से बना कर रखनी पड़ती है। एक्सटेंशन इन्होंने ऑलरेडी ले ली है। अब इन्हें इस हुकूमत की फौरी तौर पर कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी बादशाह जब आता है तो आते ही उसे अपनी एक एक्सटेंशन की ज़रूरत पड़ जाती है कि या उसका 1 साल रह गया है या 2 साल रह गए हैं और वो सोचता है कि ये हुकूमत मुझे एक्सटेंशन देगी या नहीं। बादशाह ने 2 साल पूरे होने पे एक्सटेंशन ऑलरेडी ले ली है। अब वो 3 साल बाद नहीं बल्कि 5 साल की नौकरी पूरी करके रिटायर होगा। जिस तरह बाजवा को खान की मजीद ज़रूरत नहीं रही थी क्योंकि एक्सटेंशन मिल गई थी, इसी तरह मौजूदा बादशाह को इस वक्त PDM-2 की कोई ज़रूरत नहीं रह गई। एक ज़रूरत थी कि खान के मद्दे मुकाबिल कोई तगड़ा बयानिया खड़ा हो जाता और इमरान खान के बयानिए का तोड़ निकल आता। आज मैं आपको एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बताने लगा हूँ। डिवाइड एंड रूल से कैसे बादशाह अब तक इस जंग में कायम दायम है और बड़े ख़तरनाक हरबे इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन पहले ये बात मुकम्मल कर लें। ये भी बात कही गई है कि बयानिया बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और मिसाल दी गई कि देखें डोनाल्ड ट्रंप बयानिए की बुनियाद पर जीत गया, वरना सभी उसके खिलाफ थे। लेकिन उसका बयानिया इतना तगड़ा था कि वो अमेरिका में जीत गया। पाकिस्तान में सिर्फ इमरान खान का बयानिया चल रहा है, कोई उसके मुकाबले में बयानिया खड़ा ही नहीं है। ना इस्टेब्लिशमेंट का कोई बयानिया है, ना PDM-2 का कोई बयानिया चल रहा है। शरीफ और जरदारी तो किसी खाते में ही नहीं आते। तो फिर रास्ता क्या है? रास्ता यह है कि शहबाज शरीफ जैसा फर्मा बरदार होने के बावजूद भी कंपनी को एक बयानिया चाहिए। एक तो कंपनी ये कर सकती है कि कौमी हुकूमत बना दे, चरबा बना दिया, PTI को मजबूर करके उसमें शामिल कर दिया तो शायद कोई उसका बयानिया बन जाए। लेकिन ये तो होने वाला नहीं। कोशिश करेगी कंपनी। एक मैं कंपनी को मशवरा देने जा रहा हूं। देखें, करनी इन्होंने वही है जो इनकी मर्जी है। अगर मैं कंपनी की जगह होता तो मैं क्या करूंगा अपनी रेपुटेशन बहाल करने के लिए, वो ये है कि जिधर इमरान खान जेल में है वो जेल में ही रहे, उसके केसेस चलते रहे अदालत में, लेकिन साथ ही नवाज शरीफ के भी केसेस खोल दिए जाएं। बेशक तोशाखाना से ही शुरू कर दिया जाए, शहबाज शरीफ के भी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस दोबारा खोल दिए जाएं। अगर कौमी हुकूमत की तरफ मामलात जाते हैं जिसमें PTI तो नहीं होगी, तो किसी मोहसिन नकवी टाइप को बना के, मैं अगर हूं कंपनी की जगह तो जरदारी और शहबाज, इन सारे खानदानों को मैं गिरफ्तार करवाऊं। जरदारी तो चलें सदर है, एज अ प्रेसिडेंट तो गिरफ्तार नहीं हो सकता, लेकिन उसके करीबी लोग हो सकते हैं। तो ये एक हरबा इस्तेमाल हो सकता है। कामयाब होगा या नहीं होगा आई डोंट नो, लेकिन ये वाहिद हरबा है अगर इमरान खान से सुलह नहीं करनी। वरना कॉमन सेंस ये कहती है कि आप अब इमरान खान से सुलह करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर बयानिया है किसी के पास तो वो इमरान खान का है। नाज़रीन इकराम, मैं गुज़श्ता चंद वीडियोस पहले बता चुका हूं कि जिस दिन इमरान खान ये शर्ट पहनेगा जिसमें लिखा होगा कि मुल्क भी मेरा, फौज भी मेरी, तब इनके लिए हालात बेहतर होंगे। वरना इनके लिए ज़मीन पाकिस्तान की तंग होती जाएगी। DHS बढ़ते जाएंगे लेकिन इनके लिए ज़मीन तंग होती जाएगी। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि बयानिए की जंग कंपनी को समझ आए। और वहीं से आपको एक और चीज़ बताता हूँ। बयानिए की जंग में
پلیز اس کو آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے. میں صدقے دل سے یہ مانتا ہوں کہ مسئلہ چند جرنیلوں کا نہیں ہے. کچھ بڑے سمجھدار لوگوں نے بھی ایسی بات کی ہے کہ یہ 2-2.5 جرنیل ہیں جنہوں نے قبضہ کر لیا ہے. میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. میری رائے یہ ہے کہ مسئلہ 2-2.5 جرنیلوں میں نہیں ہے، بلکہ مسئلہ ادارے میں ہے، مسئلہ ٹریننگ میں ہے، مسئلہ سوچ میں ہے. ناظرین کرام، 9 مئی اس لیے کیا گیا کیونکہ کمپنی کے اندر 90% عمران خان کی سپورٹ تھی، اور اس کا اظہار کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے، نہ کوئی کرتا ہے. انہیں نہیں پتا کہ کتنی ہے، 90% ہے، 70% ہے، اس کا نہیں پتا، لیکن جو سپورٹ تھی اس کا اظہار ہو رہا تھا. یہ لوگ کہیں خطاب کرتے تھے تو وہاں پہ چبھتے سوالات ہوتے تھے. 9 مئی کیا گیا یہ بتانے کے لیے کہ عمران خان فوج پہ حملہ آور ہوئے. اس کی میرے سے ذاتی لڑائی نہیں ہے. اوپر بیٹھے جو کر رہے ہیں سب کچھ، وہ یہ بتا کے کر رہے ہیں، یہ بیانیہ بنا کے کر رہے ہیں کہ عمران خان ورسز فوج ہے. آپ کو پتا ہے کہ 9 مئی سے کچھ پہلے ایک بادشاہ نے خطاب کیا تھا اپنی کسی چھونی میں، اور وہاں کہا تھا کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ عمران خان کس سے حقیقی آزادی مانگ رہا ہے؟ یہ آپ سے حقیقی آزادی مانگ رہا ہے، یہ ہم سے حقیقی آزادی مانگ رہا ہے. پھر ایک جگہ اس نے بات کی تھی کہ ہمارے ادارے کا ریپ ہو رہا ہے، یہ کیا جا رہا ہے. تو بیانیہ یہ بنایا ہے بادشاہ نے کہ یہ ادارے پر حملہ ہے. اس بیانیے کو توڑنے کی ضرورت ہے. تو مسئلہ گو کے ادارے میں ہے، ٹریننگ میں ہے، سوچ میں ہے جو ڈیولپ کی جاتی ہے کہ ملک تو آپ نے چلانا ہے، آپ سٹیٹ ہیں، یو کنٹرول ایوری تھنگ. سویلینز اور ڈفرز ہیں، ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. ایسے نعرے اس لیے کبھی نہ لگائیں جس سے ایسا بیانیہ بنانے میں بادشاہ سلامت کو مدد ملے کہ یہ لڑائی تو فوج سے کر رہے ہیں، یہ فوج کو ختم کرنا چاہتے ہیں، یہ ملک دشمنوں کی ایما پر کر رہے ہیں. یہ وہ خطرناک بیانیہ جو بنایا جاتا ہے. اب کیا کمپنی اس وقت یہ خبریں چلوا کے یا تجزیے کروا کے کہ جی شہباز شریف تو ناکام ہو گئے، ہمیں فرنٹ پرووائڈ کرنے میں، ہمیں سیاسی بیانیہ دینے میں ناکام ہو گیا ہے، عمران خان کو پنجاب میں کاؤنٹر کرنے میں ناکام ہو گیا ہے، کیا 24 نومبر کے احتجاج کو یہ ٹھنڈا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ بھی ہو سکتا ہے. آپ کو کیسے وکٹری مل سکتی ہے؟ بڑا آسان رستہ ہے. اگر 1 ملین لوگ اسلام آباد آ جائیں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس 1 ملین کے مجمع سے خطاب عمران احمد خان نیازی کرے گا. 10 لاکھ بندے کا بوجھ اسلام آباد برداشت نہیں کر سکتا، نہ کوئی ادارہ کر سکتا ہے، نہ کوئی حکومت کر سکتی ہے. یہ ہمارے ملک کی آبادی کے حساب سے دیکھ لیں کتنا بندہ بنتا ہے. 10 لاکھ بندہ جس دن آئے عمران خان اسی دن رہا ہو جائیں گے. لیکن 10 لاکھ نہیں ہوتا، 3 سے 4 لاکھ بندہ ہوتا ہے، تو بھی آپ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دینے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ آپ کے حق میں بہت کچھ جانے پہ حالات بننا شروع ہو جائیں گے، وہ آپ کو دینے پہ مجبور ہو جائیں گے. 10 لاکھ تو آپ کی وکٹری کی کنجی ہے، وہ تو آپ ہی اکٹھے ہو جائیں. اگر آپ ایک قوم بن جائیں بجائے اس کے کہ تتر بتر جو ہم ہیں، نہ ہماری کوئی منزل ہے، نہ ہمیں کوئی پتہ ہے ہم نے کیا کرنا ہے، ہم ڈیوائیڈڈ ہیں، کچھ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا، خوف ہے لوگوں میں. یہ ختم کریں، یہ اکٹھے ہو جائیں، ایک قوم بن جائیں تو منزل آپ کی بڑی قریب ہے. ورنہ اب معاملات اسی طرف جا رہے ہیں کہ یہ قومی حکومت بنانے کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں. شہباز شریف تو ویسے ہی غیر مقبول ہیں. اگر ہم نے غیر مقبول لوگوں سے یہ ملک چلوانا ہے تو پھر ہم جس کو مرضی بنوا لیں. پھر تو علیم خان MNA ہیں، اسے کیوں نہ وزیر اعظم بنوا لیا جائے. دیکھیں 63A کا جب سے یہ فیصلہ قاضی صاحب نے کیا ہے، اس کے بعد تو جو ہے وہ زبردستی ووٹ کسی سے بھی ڈلوائے جا سکتے ہیں، اور اس میں کسی قسم کا خوف بھی نہیں ہے، کیونکہ اس سے آپ کی سیٹ جو ہے وہ بھی ختم نہیں ہوگی، پارلیمانی پارٹی کی امپورٹنس بھی ختم ہو گئی ہے. دیکھیں کمپنی نے اس وقت اتنا خوف پیدا کر دیا ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اچک زئی جو بڑے ایکٹیو تھے وہ کہاں گئے ہیں، مینگل صاحب، اختر مینگل، وہ کہاں گئے ہیں، ایون جماعت اسلامی کے جو نئے وزیر ہیں حافظ صاحب، نئے امیر جو ہیں وہ بڑے ایکٹیو تھے، بڑے انہوں نے انقلابی تقاریر شروع میں کی، لیکن اس کے بعد وہ بھی غائب ہو گئے ہیں، وہ بھی جھاگ کی طرح بیٹھ گئے ہیں. دیکھیں جو عمران خان کے ساتھ سلوک ہوا ہے اس کے بعد سارے سیاستدان ڈر گئے ہیں. اس کے بعد کوئی سیاستدان اس طرح کھل کر سامنے آ کر کمپنی کے خلاف بیانیہ بنا کر لڑنے کو تیار نہیں ہے. یہ خوف کا شکار ہیں. یہ عمران خان کی ہی قوت ہے جو اس وقت پوری طاقت کے ساتھ کمپنی کے مد مقابل کھڑا ہے اور کمپنی کو للکار رہا ہے. تو یہ اس وقت تک کی صورتحال ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.